یہ رات شب بیداری بڑھتی جا رہی ہے. میرا دل تھا کہ اختتام ہوگا مگر میری آپا میری پیاری بیٹی میری آپا کی بھی فرمائش ہے, میری پیاری بہن بیٹی ان کی طرف سے بھی ایک فرمائش ہے. چند اشعار بس آپ نے, لیکن تمنا وہی رہے روح کی, کیفیت اسی دروازے پر رہے. حضور میں ساری بہار آپ سے ہے, حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا, میں بے قرار تھا, میرا یہ حاضری کا سبب آپ سے ہے, یہ حاضری کا سبب قسم خدا کی یہ میرے پیار وقار آپ سے ہے, قسم خدا کی یہ میرے پیار وقار آپ سے ہے.
कसम खुदा कसम खुदा की मेरा कसम खुदा की मेरा वकार आपसे है। मेरे किबला की साथी ये सूफियों की तबीयत मुझे ये शेर मजबूर करे कि पढ़ने के आए। मैं इस सैयद आलम जाना के मुआदा शरीफ पर पहुंचे। पहुंचने के बाद बारगाह सैयद आलम के हुजूर आज़ाना सलाम पेश किया। सलाम पेश करके 2 कदम आगे किए। कदम आगे करते ही एक वो प्यारी शख्सियत आराम कर रही है पहलुए मुस्तफ़ा में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाबा जी कभी कभी फरमाया करते थे उजरे 2 यार जब भी पाक नहीं सुनते मुहब्बतों का सैयदना उमर फारूक की मोहब्बत में दोनों हाथ बुलंद करके सुभान अल्लाह कहिए। नहीं मेरे इधर से बेटे थोड़े आपके हाथ के नीचे, मेरे बच्चों किसी दुनियादार के लिए नहीं, उन सच्चों के लिए हाथ उठा रहे हो जिन सच्चों की वजह से आज सच्चाई चल रही है। फिर कहिए सुभान अल्लाह, फिर कहिए सुभान अल्लाह, फिर कहिए सुभान अल्लाह, फिर कहिए सुभान अल्लाह। मोहब्बतों का सुनहरी
اشک رحمت ہے یہ تیری آنکھ سے اشک یہ تیری آنکھ سے علی کی ذات